बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका ने कल ईरान को वाज़ेह वार्निंग दी थी कि वो उसके एयरक्राफ्ट कैरियर के करीब अपने ड्रोन्स ना लाए, मिसाइल दूर रखे और अपनी फोर्सेस को फासले पर रखे। लेकिन ईरान ने इस पैगाम को यकसर मुस्तरद कर दिया, बल्कि यूं कहा जाए तो इसकी धज्जियां उड़ा दी। इस वक्त ईरान के ड्रोन्स अमरीकी एयरक्राफ्ट कैरियर के इर्द गिर्द मौजूद हैं। जाहिर है, चाहे वो इंटरनेशनल वाटर्स हों या ईरान की अपनी हुदूद, अमरीका उनके खिलाफ बराह रास्त कोई कार्रवाई नहीं कर सकता। अगर अमरीका हमला करता है तो लाजमी तौर पर जवाब भी आएगा। ये हकीकत ईरान के लिए अब काबिल कबूल है, मगर अमरीका के लिए नहीं। इसी बात पर वहां शदीद गुस्सा पाया जाता है कि आखिर ईरान कर क्या रहा है। हकीकत यह है कि ईरान के आर्म ड्रोन्स अमरीकी वार्निंग के बावजूद यूएसएस अब्राहम लिंकन एयरक्राफ्ट कैरियर का घेरा किए हुए हैं। वो मुसलसल मॉनिटरिंग कर रहे हैं, हर चीज़ की फुटेज बना रहे हैं, डाटा इकट्ठा कर रहे हैं, मुख्तलिफ एंगल से मुशाहिदा कर रहे हैं और ये देख रहे हैं कि कौन से जेट्स वहां मौजूद हैं। मजीद दिलचस्प बात यह है कि ये तमाम मालूमात और डाटा ईरान को मौसूल होने वाली रियल टाइम इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर हासिल किया जा रहा है, जो चीन की जानिब से फराहम की जा रही हैं। ये सूरत हाल अमरीका के लिए एक बड़ा झटका है और इसी वजह से शदीद गुस्सा भी पाया जाता है। हालात यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि मुसलसल ईरानी ड्रोन्स की मौजूदगी में अगर एक भी ड्रोन को निशाना बनाया गया तो जंग का खतरा पैदा हो जाएगा। ये एक निहायत गैर मामूली और नाजुक सूरत हाल है। अब अमेरिका को ये बात समझ नहीं आ रही कि वो दौर कहाँ गया जब दुनिया अमेरिका से डरती थी। खास तौर पर मुस्लिम ममालिक आज भी किसी हद तक खौफ महसूस करते हैं, मगर ईरान नहीं डरता। इसकी ताज़ा मिसाल यही सूरत हाल है। अमरीकी और बैनुल अक़वामी मीडिया ने इसे लास्ट चांस करार दिया है। इस वक्त 3 ममालिक ईरान की जानिब से अमरीका से मुज़ाकरात कर रहे हैं। जैसा कि खुद अमरीका ने कहा है, ये तीनों ममालिक किसी न किसी डील को फाइनल करने की कोशिश में हैं। ये ममालिक तुर्की, मिस्र और कतर है। कोशिशें की जा रही है कि अंकारा में एक मीटिंग हो जिसमें अमरीकी और ईरानी हुकाम आमने सामने बैठकर बातचीत करें और कोई रास्ता निकाला जाए। ईरान यहाँ तक कह चुका है कि वो अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पर बातचीत के लिए तैयार है। अगर कहा जाए कि न्यूक्लियर ना हो तो इस पर भी बात करने को तैयार है। लेकिन ईरान की शर्त निहायत वाज़ेह और गैर मामूली है, और वो ये कि इजराइल के एटमी प्रोग्राम को भी इसी दायरे में लाया जाए। अगर ऐसा नहीं होता तो इस सूरत हाल में अमरीकी और ईरानी हुकाम को इंतहाई मुश्किल मुज़ाकरात का सामना करना पड़ेगा। ये बात जहन में रखिए कि ये सब उस वक्त हो रहा है जब ईरान के सुप्रीम लीडर वाज़ेह धमकी दे चुके हैं कि अगर ज़रा सी भी जंग हुई, ज़रा सी भी झड़प या हमला हुआ तो पूरे खित्ते में ये जंग फैला दी जाएगी और फिर ये जंग महदूद नहीं रहेगी। उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह अंदाज में दरअसल मुस्लिम ममालिक, खास तौर पर गल्फ कंट्रीज़ को ये पैगाम दिया है कि अगर आप इस मौजूदा सूरत हाल को हल्का समझ रहे हैं तो किसी भी गलत फहमी में ना रहिएगा। अब यहाँ सबसे बड़ा मसला ये पैदा हो गया है कि बातचीत तो जारी है, लेकिन अमरीका इस दौरान भी हमला कर सकता है। इसमें कोई बईद बात नहीं, क्योंकि अमरीका पर भरोसा नहीं किया जा सकता। इसराइल ने साफ अल्फाज में कहा है कि अगर ईरान के साथ न्यूक्लियर प्रोग्राम पर बातचीत हो जाती है तो हमारे लिए असल मसला यह है कि फिर ईरान के मिसाइल प्रोग्राम का क्या होगा, क्योंकि वो जाहिर है इसराइल के लिए एक बड़ा खतरा है, बल्कि न्यूक्लियर प्रोग्राम से भी ज्यादा खतरनाक। न्यूक्लियर तो एक बार चलेगा और दुनिया खत्म हो जाएगी, लेकिन ये मिसाइल, ड्रोन्स और दीगर सिस्टम्स रखते हैं। इसीलिए इसराइल ये कह रहा है कि ईरान के साथ बातचीत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर पाबंदियां हटेंगी तो ईरान की करेंसी मजबूत होगी, वो तेल बेचेंगे, उससे उन्हें बड़ा फायदा होगा और वो मजीद ताकतवर हो जाएंगे। ईरान ने इसके जवाब में वाज़ेह कर दिया है कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन ये मामला बंदूक की नोक पर तय नहीं होगा। इसमें किसी किस्म की गलत फहमी में ना रहा जाए। ऊपर से आयतुल्लाह ने भी निहायत वाज़ेह अंदाज में कह दिया है कि अगर किसी भी किस्म की जंगी सूरत हाल बनी तो तबाही होगी। असल में हुआ यह है कि इसराइल का आर्मी चीफ खुफिया तौर पर अमेरिका गया, जहां अमेरिकी और इसराइली जनरल्स के दरमियान मीटिंग हुई। इस मीटिंग में ये फाइनलाइज करने की कोशिश की गई कि कहां और कैसे हमला किया जा सकता है। इसी दौरान ईरान के ड्रोन्स अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर को घेरा दिए हुए हैं, तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि इस सूरत हाल में वो क्या कर सकते हैं। अमेरिका को इस बात का गुस्सा है कि अगर कोई डील हो भी जाती है और वो उनके हक में ना हुई तो फिर क्या होगा। देखा जाए तो ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ में ड्रिल्स करनी थी, लेकिन वो मुमकिन ना हो सकी। ताहम अब ईरान ने ड्रोन्स भेजकर अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर की मॉनिटरिंग शुरू कर दी है। इसी सूरत हाल में ट्रंप ने कहा है कि ईरान के साथ बातचीत जारी है और बातचीत के बाद हमला करना है या नहीं करना, ये एक अलग फैसला होगा। अब जो नई सूरत हाल सामने आई है वो ये कि गल्फ कंट्रीज़ यानी अरब ममालिक ने अमेरिका को बताया है कि हमारी असेसमेंट के मुताबिक अगर ईरान ने हमला किया तो वो हमारे ममालिक पर होगा, ना कि आप पर। ईरान का मिसाइल प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर डैमेज नहीं हो सका। इसराइल ने अमेरिका को बताया है कि उन्होंने ख़ास तौर पर ईरान के नेवी से मुतालिक प्रोग्राम को निशाना बनाने की कोशिश की, लेकिन इसे कोई ख़ास नुकसान नहीं पहुंचा। जो नुकसान हुआ था ईरान वो पहले ही पूरा कर चुका है। अब इस सूरत हाल में सबसे बड़ा मसला ये है कि अमेरिका को जो रिपोर्ट दी गई है, इसराइल के आर्मी चीफ ने जाकर उन्हें बताया है कि इसराइल के पास एयर डिफेंस सिस्टम्स की शदीद कमी है और मिसाइल रोकने की सलाहियत महदूद है। ईरान के पास मिसाइलों की बड़ी तादाद मौजूद है और पिछली मर्तबा भी यही मसला पेश आया था कि इतने एयर डिफेंस सिस्टम्स के बावजूद ईरान के कई मिसाइल इसराइल तक पहुंच गए थे और वहां शदीद तबाही हुई थी।
اب اگر یہی صورتحال امریکہ کے ساتھ ہوئی تو اس تباہی کا لیول کیا ہوگا، اس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ پوری دنیا میں ایک تاثر قائم تھا کہ اسرائیل کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، مگر اب یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا تو وہ ایران کو اتنا نقصان نہیں پہنچا سکا جتنا وہ خود سمجھ رہا تھا۔ ایران کے جو شارٹ رینج میزائل لانچرز ہیں، ان کے پارٹس اور پروڈکشن انفراسٹرکچر وہ آج بھی مکمل طور پر انٹیکٹ ہیں، اور امریکی فوجیوں کے لیے اب بھی ایک سنجیدہ خطرہ موجود ہے۔ ایران آسانی کے ساتھ حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسرائیل نے ایران پر جو حملے کیے ان میں ایران کو سب سے زیادہ فائدہ ان کے لانگ رینج میزائل پروگرام سے ہو رہا ہے۔ جب ان پر حملہ کیا گیا تو سب سے بڑا مسئلہ یہ سامنے آیا کہ ایران کی شارٹ رینج میزائل کیپیبلٹیز اور خاص طور پر اینٹی شپ میزائل صلاحیتیں جو امریکہ کے لیے براہ راست خطرہ ہیں، وہ مکمل طور پر محفوظ رہیں۔ ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا، وہ تمام صلاحیتیں بالکل ٹھیک حالت میں موجود ہیں۔ اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے جو سیٹلائٹ امیجز سامنے آئی ہیں ان کے مطابق جو نقصان ہوا تھا ایران نے وہ پہلے ہی کلیئر کر لیا ہے۔ اس وقت ایران ایک مضبوط پوزیشن میں بیٹھا ہوا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عرب ممالک خاص طور پر گلف کنٹریز میں بے چینی پائی جا رہی ہے۔ وہ امریکہ سے صاف کہہ رہے ہیں کہ اس بار اسرائیل اور ایران کی براہ راست جنگ نہیں ہونے جا رہی، بلکہ لڑائی امریکہ کے ساتھ ہونے والی ہے، اور ایران کا حملہ صرف سمندروں تک محدود نہیں ہوگا بلکہ گلف کنٹریز کے اندر ہوگا۔ اسی لیے امریکہ کے یہ اتحادی سخت پریشان ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر امریکہ نے سٹرائک کی تو پوری جنگ ہمارے ممالک میں آ جائے گی اور اس کے نتیجے میں شدید تباہی ہوگی۔ اس صورتحال کا اثر انویسٹمنٹ پر پڑے گا، فلائٹس کینسل ہونا شروع ہو جائیں گی، پراپرٹی، ہاؤسنگ اور ریئل اسٹیٹ مارکیٹس کریش کر جائیں گی، بزنس شدید متاثر ہوگا، تیل کی قیمتیں آسمان کو چھوئیں گی اور ٹورزم مکمل طور پر بند ہو جائے گی۔ اس سے ان ممالک کو بھاری نقصان اٹھانا پڑے گا، اور اس بار ہونے والا نقصان نہ صرف اسرائیل یا امریکہ تک محدود ہوگا بلکہ پوری دنیا اس کی زد میں آئے گی۔ اسی تناظر میں آیت اللہ علی خامنائی نے بھی یہ بات کہی ہے۔ ادھر ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ آیت اللہ کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اگر معاہدہ نہ ہوا تو پھر سب کو پتہ چل جائے گا کہ کون ٹھیک ہے اور کون نہیں۔ ایران کے سپریم لیڈر نے اس کے جواب میں بالکل واضح کر دیا ہے کہ اگر حملہ ہوا تو جنگ پورے ریجن میں پھیلے گی اور یہ یہیں تک محدود نہیں رہے گی، کسی بھی غلط فہمی میں نہ رہا جائے۔ اب سوال یہ ہے کہ جب آپ پورے سینیریو کو دیکھتے ہیں تو کیا واقعی امریکہ کی پوزیشن مضبوط نظر آتی ہے؟ ایک بات ذہن میں رکھ لیجئے، اگر ٹرمپ نے بیک آؤٹ کیا تو اسرائیل ٹرمپ کو نہیں چھوڑے گا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ آگے جو ویڈیوز، آڈیوز اور تصاویر کا سکینڈل دنیا بھر میں پھیل رہا ہے وہ سب نے دیکھا ہے۔ یہ معاملہ یوں ہی ختم نہیں ہوگا۔ اس پورے منظرنامے میں جو صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ٹرمپ کی کرسی خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ یہ مرحلہ ٹرمپ کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ اگر وہ حملہ کرتے ہیں تو امریکہ کے اتحادی ساتھ دینے کو تیار نہیں، اور اگر نہیں کرتے تو بھی امریکہ نقصان میں ہے۔ دونوں طرف امریکہ کے لیے تباہی کا خدشہ موجود ہے۔ امریکہ اس وقت بری طرح پھنس چکا ہے، اور اس کے پیچھے ایک ہی وجہ ہے۔ اگر ایران نے پچھلے 12 دن کی جنگ میں اپنی طاقت نہ دکھائی ہوتی، اپنے میزائلوں کی صلاحیت سامنے نہ لاتا، تو آج ایران کو کوئی سنجیدگی سے نہ لیتا۔ لوگ کہتے ہیں کہ ایران کی اوقات ہی کیا ہے، وہ کیا کر لے گا، مگر اب سب نے دیکھ لیا ہے کہ ایران کے میزائل کس حد تک تباہ کن ہیں۔ ایسا منظرنامہ دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ سب کے پاؤں تلے سے زمین نکل چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل مسلسل دباؤ ڈال رہا ہے کہ ایران کے میزائل پروگرام کو تباہ کیا جائے، کیونکہ اصل تکلیف اسی بات کی ہے کہ گیم ان کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے۔ جب ہم اس پورے معاملے کو دیکھتے ہیں تو ایک بات واضح ہو جاتی ہے کہ اسرائیل کو کافی حد تک نقصان پہنچ چکا ہے، اور امریکہ اس پورے کھیل میں خود بھی تباہی کے دہانے پر کھڑا ہے۔ وقت ویسے بھی ان کے پاس زیادہ نہیں بچا۔ اگر ٹرمپ نے حملہ کرنا ہے تو کر لیں، ایران اس کے لیے تیار ہے۔ میٹنگ سے پہلے ہو، دوران میٹنگ ہو یا میٹنگ کے بعد، ایران ہر صورتحال کے لیے تیار ہے۔ پچھلی بار والا دھوکہ ہم نہیں کھائیں گے، ہم مکمل طور پر تیار ہیں۔ کسی بھی وقت حملہ ہوا تو جواب دیا جائے گا۔ اگر ایران کے ڈرونز امریکہ کے ایئر کرافٹ کیریئر کے اوپر پہنچ چکے ہیں تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ صحیح وقت پر بٹن نہیں دبائیں گے؟ جس لمحے امریکہ نے حرکت کی، ایئر کرافٹ کیریئر ڈوب جائے گا، اور وہ منظر واقعی دیکھنے کے قابل ہوگا۔ سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔